अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान डॉक्टर रबीरा बाबर और आप देख रहे हैं मेरी बात कासिम अली शाकिर साहब का एक और बेहतरीन एपिसोड। हमेशा की तरह आज का शो भी बहुत इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है और अगर हम बात करें सेहत के हवाले से तो बहुत सी ऐसी होम रेमेडीज़ हैं जिनसे आप बाआसानी बहुत बड़े बड़े मसाइल का हल ले सकते हैं घर में, लेकिन हमें उसके बारे में इतनी आगाही नहीं होती है या फिर हम किसी भी ऐसे इंसान को नहीं जानते जो कि हमें ऑथेंटिक होम रेमेडीज़ बता सके। लेकिन आज के शो की ख़ास बात ये है कि हमारे साथ जो एक्सपर्ट मौजूद हैं वो माशाल्लाह ख़ुद भी बहुत ज़्यादा काम कर चुकी हैं होम एक्सपर्ट होम रेमेडीज़ में, और उनकी जो एक्सपर्टीज़ हैं वो हज़ारों लोगों को फ़ायदा भी दे चुकी हैं। हम उनसे उनकी ऑथेंटिसिटी की ही वजह से उनसे इतने सारे सवालात पूछेंगे उनकी सेहत, हमारी सेहत के लिए, आपकी सेहत के लिए, कि आपको आज के शो का जो टोटल क्रक्स है, टोटल आपको जो कह लें कि फ़ायदा है वो ज़रूर मिलेगा आज के शो को देखने का। उनको वेलकम करने से पहले शाह साहब से मिलवाते हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, कैसे हैं आप? डॉक्टर साहब वालेकुम अस्सलाम। और आज तो बड़ी हमारी गुड लक है जो हमारी बहन मौजूद है। मैं ख़ुद इनको फॉलो करता हूँ, मेरी फैमिली इनको फॉलो करती है, और इनके जो बताए हुए नुस्खे हैं, टोटके हैं और जो डायरेक्शन है, नसीहत है, मैं हैरान हूँ कि वो इतने उसके कमाल के रिज़ल्ट्स हैं कि शुरू में तो बंदा इसी तरह जिस तरह आप मुझे सुन रहे हैं शायद मेरे कहने की वजह से, डॉक्टर बीरा के कहने की वजह से फॉलो करेंगे, लेकिन कुछ दिनों के बाद इनके नुस्खों कि आप ना जी वो आदि किसी हद तक हो जाएंगे कि ये तो बहुत ज़रूरी है, इनको फॉलो करना तो बहुत ज़रूरी है, इससे आपकी सेहत बेहतर हो सकती है। बिल्कुल ऐसा ही है, और जिस तरह से अब टाइम आ चुका है ऑर्गेनिक और हेल्दी चीज़ों की तरफ हम आ चुके हैं, तो अगर होम रेमेडी से हम ठीक हो सकते हैं, सो व्हाई वी विल बी गोइंग टू द मेडिकेशंस इनिशियली। तो वेलकम करते हैं, हमारे साथ नईमा आपा मौजूद हैं, होम रेमेडीज़ एक्सपर्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे शो पर आए। हम अक्सर आपकी वीडियोस वगैरह तो देखते रहते हैं एंड माशाल्लाह यू आर डूइंग सो अमेजिंग। इस टाइम में जब हम देखते हैं कि लोग विदाउट रिसर्च और कुछ भी कहीं से भी कॉपी पेस्ट करके लगा देते हैं, उस टाइम में माशाल्लाह नईमा आपा इज़ डूइंग सच एन एक्सेप्शनल जॉब। लेकिन सबसे पहले, क्योंकि मौसमी तब्दीलियाँ आ रही हैं नईमा आपा, सबसे पहले मैं यही पूछना चाहूँगी आपसे कि बहुत सारे लोग हमें देख रहे हैं वायरल इन्फेक्शंस और इन सब चीज़ों में उनका जो है इस वक्त प्रॉब्लम चल रही है। जब वायरल इन्फेक्शन हो जाते हैं मौसमी तब्दीलियों की वजह से, गला ख़राब, नज़ला, ज़ुकाम, इसके लिए क्या रेमेडी आप बताती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले देखने वालों का अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, क्योंकि आप लोग देखते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि मेरी चीज़ें मैं रिसर्च करके हर चीज़ लेके आती हूँ, और सारे ही मौसम बहुत अच्छे, हर मौसम को एंजॉय करना चाहिए लेकिन हिसाब से, ठीक है ना। कि इस टाइम पे हम खुद पजल होते हैं कि ना हम गर्मी में स्टैंड कर रहे हैं ना हम सर्दी में स्टैंड कर रहे हैं, ठीक है। ये दरमियाना मौसम है। इस मौसम में ख़ास तौर पे, वैसे हर मौसम में बच्चों को जंक फूड से मना किया जाता है, ख़ास तौर पे ना कैंडीज़ वगैरह जो खाते हैं ना जिसके अंदर आर्टिफिशियल फ्लेवर टोटली होता है, उससे मना करते। लेकिन क्योंकि जो आपका क्वेश्चन है कि मैं उसके मुतालिक बताऊं, जो स्नीजिंग होती, गले में खराश होती ठंडा पानी पीने से, एसी में बैठने से, एकदम से गर्मी में निकलने से, तो मैं आज आप लोगों को ना एक कैंडी बताने लगी। अच्छा, हाँ, वो कैंडी आप लोग, हाँ जी, खुद बनाएंगे। कैंडी, यस बिल्कुल, कैंडी बताने लगी। वो कैंडी आप लोग खुद बनाएंगे, आप खुद भी खाएंगे, आपके बच्चे भी खाएंगे। बनानी कुछ इस तरह से है कि आप लोगों ने 1 चम्मच सिर्फ देसी घी लेना है, और जैगरी जिसको हम बोलते हैं ना, गुड़ जो होता है, गुड़ लेना है, और 2 चम्मच तकरीबन गुड़ हो आपका छोटा एक कप, कूट के उसको, छोटा एक कप जो चाय वाला होता है, ठीक है, हाँ जी। 1 चम्मच देसी घी काफ़ी है, और उसके अंदर आपने 4 चम्मच अदरक का जूस, अच्छा 4 चम्मच, ठीक है, खाने वाला जो चम्मच होता है, 4 चम्मच अदरक का जूस, 1 कप कुटा हुआ गुड़, और 1 चम्मच उसके अंदर होगा देसी घी, और थोड़ी सी काली मिर्च। आपने ये करना है कि उसको मिक्स करके ना फ्राई पैन में घी गरम कर लें, घी के साथ अदरक का जूस और आप गुड़ को डाल दें, ठीक है, थोड़ी सी काली मिर्च डालें। जब वो देखें ना, पानी लें जिस तरह पानी का गिलास है, उसके अंदर जब वो मेल्ट होने लगे सही तरीके से, तो उसके अंदर डाल के देखें, अगर तो वो फ़ौरन से वैक्स की तरह नीचे बैठ गई है, इट मीन्स वो बिल्कुल रेडी है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 मिनट लगेंगे, और आप उसको, जो वो लिक्विड होगा, बटर पेपर के ऊपर छोटी छोटी कैंडीज़ की शक्ल में उसको 5 से 10 मिनट रखें। वो बिल्कुल हार्ड शेप की ना कासिम भाई कैंडीज़ बन जाएंगी, ठीक है। वो कैंडीज़ ऐसी होंगी, बस आपने एयर टाइट बॉक्स में रखनी है वो, ठीक है। जैसे, हाँ, एक सुबह एक शाम ले लें, ठीक है।
آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گلے کے اندر جیسا یہ خراش ہوتی ہے نا, ہم بولنے سے تھوڑے سے کتراتے ہیں یا ایک دم سے گلے سے خنکی جس کو ہم بولتے ہیں, آپ ہاں جی یہ تھوڑی سی کینڈی بنا کے رکھیں, اس کو آپ زیادہ بھی رکھ سکتے ہیں, ایئر ٹائٹ باکس میں رہیں گی تو یہ خراب نہیں ہوں گی 10-15 دن, ادروائز آپ ہفتے میں پھر بنا لیں, آپ کی خود کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں, اور بچے بھی خوش رہیں گے, بچے بھی خوش رہیں گے. کینڈی ہمیں کہتے ہیں, مجھے لگ رہا ہے کہ آپا نے نا پروگرام کے اختتام تک ساری فارماسیوٹیکل بند ہونے لگی. یہ پہلا مسئلہ تو ہمارا حل ہو گیا کہ اس وقت واقعی یہ ایک وبا چلی ہوئی ہے اور یہ ہر دوسرا شخص جو ہے اس سے متاثر ہے. تو یہ تو آپ نے کمال کر دیا. اچھا اب میرے اجازت ہے ڈاکٹر صاحب, سوال میرے بھی بڑے ہیں, میری بھی بہن ہے, میں بھی سوال کروں. اچھا اب میرا پہلا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک بڑی کامن پرابلم ہم دیکھتے ہیں, اور یہ پرابلم پاکستان میں اتنی زیادہ, یہ ہے لوگوں کا معدہ خراب ہوتا ہے. اچھا اب ایک میڈیسن ہے, میں نام نہیں لوں گا, سمجھنے والے سمجھ جائیں گے, ڈاکٹر صاحب نے فوراً سارے لا دیا کہ انہیں پتہ ہے. وہ جو ہے نا جی آر سے ویسے نام ہے, چلیں اتنا بتا دیتا ہوں, وہ کھائی جاتی ہے. وہ تو عادی ہوئے پڑے ہیں نا. پاکستان میں ایک اندازہ ہے کہ تقریباً کوئی 7 ارب کی پچھلے سال, بالکل اربوں کی. ہاں جی. اب وہ کراچی جو ہے نا وہ ٹاپ پہ ہے. ایسے ہی بالکل. اچھا جب تھوڑی سی ریسرچ کی جاتی ہے تو پتہ لگتا ہے کہ معدہ در اصل خراب ہوتا ہے غلط لائف سٹائل سے, غلط ٹائم کھانا کھانے سے. بالکل آپ سونے کے ٹائم پہ کھانا کھا رہے ہیں اور جاگنے کے ٹائم پہ سوئے پڑے ہیں, تو لہٰذا وہ جو کھانا ہے وہ ٹاکسک بن جاتا ہے, وہ دراصل ایک زہر بن جاتا ہے آپ کے جسم میں. میں چند دن پہلے ایک ویڈیو دیکھ رہا, کس زمانے میں نا جی ایک انڈیا کا ایک رائٹر تھا, میں نے اس کی 20 سال پہلے کتاب پڑھی, یہ بڑے اب سن کے حیران ہوں گے, اور اس رائٹر کا میں نام بھی نکال لیتا ہوں کیونکہ وہ ویڈیو جو ہے وہ میرے سامنے ہی لکیلی موجود ہے. جب وہ میں نے کتاب پڑھی اس کی تو وہ میموری کے اوپر کتاب تھی, یادداشت کے اوپر کتاب تھی. صحیح. وہ کتاب جو تھی وہ اس کا نام تھا بسوروپ رائے چودھری. اب یہ کتاب میموری پہ تھی, آج کی ویڈیو میں نے اس کی دیکھی, وہ ہیلتھ پہ کام کر رہا ہے. اس نے ہاسپٹلز بنائے ہیں, وہ کام کر رہا ہے کہ جی شام 6 بجے کے بعد ایک تالا خریدیں, اپنے کچن کو لگا دیں, 6 بجے کے بعد کھانا نہ کھائیں. تو یہ جو ہمارے معدے خراب ہو گئے ہیں, اور اس کے لیے کوئی دیسی ٹوٹکا کہ ہم وہ اتنی جو اربوں روپے کی میڈیسن کھا رہے ہیں, ہماری جان چھوٹے. ایک تو ہم ٹائم پہ کھانا کھائیں, لیکن ٹوٹکا بھی کوئی ساتھ ہونا چاہیے. یہ تو آپ نے بہت بڑی کر دی. اگر اس پہ ہی لوگ عمل کر لینا تو آپ یقین مانیں کہ آدھا سے زیادہ پاکستان ہیلدی ویسے ہی ہو جائے گا. لائف سٹائل چینج کریں. میں عموماً ایک بات بولتی ہوں ہر جگہ پہ کہ جو ہم بربادی ہماری ہوئی ہے نا, ایک ہمارا لائف سٹائل اور دوسرا قاسم بھائی ہمارا کھانے کا سٹائل, کہ ہم جو اپنا دانتوں کا کام ہے وہ آنتوں سے لیتے ہیں. کہ ہم کتنا بڑا جملہ ہے. ہاں جی, ہم اپنے جو ہمارے دانتوں نے کام کرنا ہے نا, یہ 32 دانت جو ایٹ لیسٹ ایک بائٹ کو آپ 32 بار تو چبائیں نا, کیونکہ ہم پتہ نہیں ہر وقت اتنی جلدی میں, ہر وقت تیزی میں ہے, سمجھ بھی نہیں آ رہی کہ کر بھی کچھ نہیں رہے, لیکن پھر بھی فاسٹ, بس پتہ نہیں کہاں پہنچ رہا ہے, ہم نے جانا بھی کہیں نہیں, جلدی نہیں, جہاں پہنچنا ہے نا وہاں پہنچنے کی جلدی کیوں, یہ سمجھنے کی بات ہے کہ لوگ اپنی آپ کی بربادی کر رہے ہیں. جو رزق ملا اس کو بس جلدی جلدی سمیٹ رہے ہیں, پھر وہ وہیں پہنچ رہے ہیں لوگوں نے. ہاں جی بالکل. تو یہ ہے کہ ساتھ میں دوسری بات یہ کہ آپ لوگ ایک تو چبا کے کھائیں, ٹھیک ہے, آنتوں کو تھوڑا ریلیکس رہنے دیں کہ جہاں سے زیادہ تباہی ہوتی ہے. پھر معدے کو ٹھیک رکھنے کا ویسے تو بہت سارے نسخے ہیں, بہت سارے ٹوٹکے ہیں, لیکن پھر بھی میں بتا دیتی ہوں کہ ایک چھوٹا سا آسان سا 3 ارک لے لیں. 3 ارک ہے اپنا, بہت سے برانڈ ہیں, لیکن جن کا عموماً میں نے بہت یوز کروایا اور بہت دیکھا وہ اجمل کمپنی ہے. ٹھیک ہے, بڑا پرانا, وہ بہت پرانا ہے. اس کے 3 ارک لے لے, ارک مکو, ارک کاسنی, ارک بادیان. میں بتاتی جو ہیلدی ہیں دوبارہ اس کی بتا دیجیے گا, سننے والے بعض اوقات مس کر جاتے ہیں. پہلا کون سا تھا؟ ارک مکو. ٹھیک ہے, مکو جو ہے نا ایک بوٹی ہوتی ہے اور وہ بہت بڑی دوائی. اگر کسی کو میسر آ جائے تو سیزن میں کم از کم نا 3 دفعہ اس کی بھجیا کھا لیں. جو اس کے پتے ہوتے ہیں نا, اس کے پتوں کو کوٹ کے, جس طرح پہلے ساگ کی بھجیا بنتی تھی نا, اگر آپ گاؤں کے تو آپ کو پتا ہوگا ساگ کی بھجیا بنتی تھی, چنے کے ساگ کی, اسی طریقے سے اس کی بھجیا کوٹ کے صرف 3 بائٹ میں, اتنی سی بھجیا صرف سیزن میں 3 بار کھا لے, معدے کا کوئی مسئلہ آپ کو انشاءاللہ نہیں ہوگا. جو یہ اتنی مہنگی جو ہم میڈیسن کھا رہے ہیں نا, جو اتنا سفر کر رہے ہیں, انشاءاللہ معدے کے اوپر نا ایک کوٹنگ کر دیتی ہے اتنی. اب یہ ہے کہ وہ چیزیں نہیں ملی تو اس کا ارک مکو, ارک کاسنی, ارک بادیان. اب کاسنی کیا ہے بیسیکلی؟ کاسنی بھی ایک پھول ہے. یہ کاسنی اس طرح کا ایک نا پھول ہوتا ہے, جس طرح یہ میرے قدرتی. ہاں جی, کاسنی کلر نہیں, کاسنی کلر کا نا 5 والا ایک پھول ہوتا ہے. ٹھیک ہے, 5 کلیوں والا ایک پھول ہوتا ہے, اس کا بھی ارک ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کی ریشو سمجھ لیں. اب لینی کیسے ہے کہ 2
चम्मच आपने लेने हैं या 2 ढक्कन, जिस तरह इस तरह का बिल्कुल डिस्टिल वाटर की तरह होगा, 2 ढक्कन अरक मको के हों, 1 कासनी का और 1 बादियान का, बादियान सौंफ को कहते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने जो हेल्दी है, जिस तरह मिसाल के तौर पे आप लोग ठीक हैं, हम ठीक हैं, तो आप वैसे उसको ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। लेकिन जो बीमार है, मैदे के बहुत बड़े मरीज़ हैं कि वो बेचारे खाते पीते हैं तो वापस आता है, और बात करते हुए भी बस मुंह खोल के कि किसी तरीके से अंदर से कोई ठंडी सांस आए, हर वक्त जलन, हर वक्त जलन, ये उसका बहुत बड़ा इलाज है। उसका इलाज कैसे है वो भी मैं आप लोगों को समझाऊंगी। आप भी सुन रहे हैं, देखने वाले भी सुन रहे हैं कि आप लोग इस तरह है कि मैदे के ऊपर ना स्वेलिंग हो जाती है, ठीक है। ओवर ईटिंग करने से उसके ऊपर भार डाल के ना स्वेलिंग हो जाती है। कि जिस तरह मिसाल के तौर पर एग्जांपल दूं, ग्राइंडर की जगह में हम जूस बनाते हैं, उसको अगर हम ऊपर तक ओवरलोड कर देंगे तो वो मशीनरी भी नहीं चलेगी, वो भी जवाब दे देती है। तो हम अपने इस मशीन को ना खराब कर लेते हैं, तो उसकी स्वेलिंग उतारता है ये अरक मको, अरक कासनी, अरक बादियान, ठीक है। ये मैं एंटी इन्फ्लेमेटरी है, एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्चुअली, और जो बादियान है वो हाजमे के लिए अच्छा है, वो आपकी आंतों की स्वेलिंग खत्म करता है, मैदे की स्वेलिंग खत्म करता है। और इसके अलावा सुलेमानी कहवा है, सुलेमानी कहवा बहुत ही मशहूर और मारूफ कहवा है मेरा, आप लोग वो बनाएं। उसमें सिर्फ ये है कि 3 सब्ज़ इलायची डालनी है आपने, ठीक है, और डंडी के समेत 2 पुदीने की छड़ियाँ डालनी है पूरी की पूरी, 3 कप का मैं बता रही हूँ, ठीक है। आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ, और जो इसके अंदर होती है ना दारचीनी या अदरक, दोनों में से एक डाल लें, कोई भी, दोनों में से एक डाल लें। 3 कप इकट्ठा चढ़ाना है, एक दफा बन गया कहवा आपने पीना, वो चीजें उसमें से नहीं रिमूव करनी। अच्छा, वो चीजें उसी में रहने, चीजें उसी में रहे। हाँ जी, लोग यूं करते हैं कि उसको स्टेन नहीं करना। जब आप दोबारा गर्म करें, नीम गर्म करें, फिर पी लें, 3 दफा बस पी लें मगरिब से पहले। और ये बात आपने बिल्कुल कासिम भाई ने अच्छी की कि 6 बजे अपना किचन बंद कर दें। मैं बच्चों के पीछे, लेकिन भाई आजकल का दौर ऐसा है कि बच्चों के पीछे वो पता नहीं रातों रात सप्लाई करवा लेते हैं बाहर से फूड, और फूड चेन्स इतनी आ गई, फूड चेन इतनी आ गई, सप्लाई हो जाता है सारा। बिल्कुल। नईमा आपा, ये तो बड़ी आपने अच्छी हमें रेमेडी बता दी है, बिकॉज 90% जो लोग हैं कोई भी दवाई ले रहे हो उनके मैदे का मसला ज़रूर होता है। लेकिन अभी जिस तरह से द टाइम्स हैव बीन पासिंग, तो बच्चे हैं, बड़े हैं, इवन बूढ़े हैं घर में, अब नींद का प्रॉब्लम ना सब में है। एक मोबाइल तो वजह है ही, लेकिन उसके अलावा क्या कोई रेमेडी है जिसकी वजह से आपको मोबाइल भी छोड़ दें, सब कुछ छोड़ दिया, उसके बाद भी नींद नहीं आ रही, और वो रेमेडी का इस्तेमाल करें तो उनकी नींद बेहतर हो सकती है? रेमेडी बहुत ही सस्ती, मुफ्त की, बिल्कुल हर घर में मौजूद। सिर्फ क्या है कि मैंने जो काम उठाया है ना, आप लोग इसमें मेरा साथ दे रहे, सब अल्हम्दुलिल्लाह इसमें शरीक हो रहे हैं, ये एक किस्म का हामी है, सवाब का काम कर रहे हैं। चीज़ें ऐसी हैं कि जो आपके आसपास है, सिर्फ मैं क्या करती हूँ कि आप लोगों को याद करवाती हूँ, ये है क्या है, वो सरसों का तेल, ठीक है। अगर आज कल औलाद ने अपने माँ बाप के साथ कोई नेकी करनी है तो वो सिर्फ ये है कि रात को ना उनके पाँव के तलवों में तेल लगा दें। ये कहते इतनी ज़बरदस्त नींद आएगी कि आपकी सोच से बढ़ के, ये होगी एक आम बात कि आपको भी पता है, आपको भी पता है, इन सबको भी पता है। लेकिन उसके अलावा जो मेरा आजमूदा है, ठीक है, वो मैं दोबारा आपको बताने लगी हूँ। आप लोगों ने लेना खालिस बादाम का तेल, अच्छा, ठीक है, प्योर, अपनी आंखों के सामने निकलवाना है, बादाम हो या कोकोनट हो, कोई भी। फिर उसको नीम गर्म करना है, इतना नीम गर्म कि आपकी स्किन बर्दाश्त कर सके। ये टोटका बताने लगी हूँ, ठीक है। ये टोटका ये है कि हथेली पे नहीं डालना, इसकी तासीर ना आए, डायरेक्ट सर में डालना है। अच्छा, डायरेक्ट सर में डालना है, सर में डाल के और मालिश करनी है सर की। और मैं कहती हूँ सर बांध के लेट जाएं, चाहे आपको टेंशन है, आपको डिप्रेशन है, आपको एंजाइटी कुछ भी है, लेकिन आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप लेटे कहाँ हैं। कितनी डीप स्लीप है इसके अंदर, इतनी डीप आपकी सोच है, क्योंकि हम सोच के ना सारा दिन देख के ये जो ग्रीस है ना दिमाग की, हम इसको खत्म कर लेते हैं। फिर खुश्की हो जाती है, ड्राइनेस हो जाती है। ड्राइनेस की वजह से भी हमें पता नहीं चलता, हम कहते हैं किसी टेंशन में या मोबाइल देखते, नहीं, ये ड्राइनेस जो है ये सबसे बड़ी वजह है। एग्जैक्टली दैट्स ट्रू। आपको पता है बुकरात ने जब इस नजरिए पे काम किया, सबसे पहले जब साइंस का एक, आप ये कहेंगे साइंस की इजाद हुई थी, ठीक है ना, उससे पहले तो मेरा एक नज़रिया है कि पहले साइंस आई थी, पहले दवाई आई थी, बाद में दर्द आया था। कहते हैं कि दर्द आया था, दवाई थी, नहीं, मैं कहती हूँ पहले दवाई आई थी, बाद में दर्द आया था। कायनात पहले सजाई गई थी, ये चीज़ें पहले मौजूद थी, सिर्फ ये अल्लाह ताला ने हमें दिमाग दिया था रिसर्च करने के लिए। बुकरात का जो नज़रिया था ना, उसने भी यही किया था ना कि 4 अखलात हैं हमारे,
ٹھیک ہے, جس میں کہ محسوس کرنا, حواس خمسہ جس کو ہم بول لیتے ہیں, حواس خمسہ ہے. اسی طریقے سے 4 نظریات دیے تھے کہ جو یہ ہوتا ہے نا کہ انسان کے اندر خشکی ہے, صفرا جس کو ہم بولتے ہیں, اس خون ہے, خون میں خشکی ہو جانا, خون کی خرابی ہو جانا. اسی طریقے سے 4 انہوں نے اخلاق جو ہے وہ بیان کیے تھے. اس کے اندر سے سب سے مین وجہ جو صفرا جس کو ہم خشکی بولتے ہیں, یہ سب سے ایک ہے. اگر جسم میں خشکی ہو جائے نا تو آپ کو نہ نیند آئے گی, نہ آپ کو بھوک لگے گی, نہ آپ اپنی زندگی میں کوئی کام اچھے طریقے سے پرفارم کر پائیں گے. بالکل ایسا ہی ہے. اور اس کو دیکھیں, ڈرائنس دیکھیں, یہ میں نے آپ کو بتا دیا, آپ نے سوال کیا تھا نیند کا, یہ ہو گیا نیند کا. لیکن خشکی کو ختم کرنے کے لیے بہت بہترین ہے کہ خالص بادام کا تیل نا قاسم بھائی, صرف آپ میرے کہنے سے سننے والے بھی, سب دیکھنے والے بھی کر کے دیکھ لیں. خالص بادام کا تیل جو ہے نا, یا دیسی گھی, دونوں میں سے ایک, صبح نہار وہ نا نیم گرم پانی کے اندر نا 1 گلاس, جس طرح مثال کے طور پہ 1 گلاس ہوتا ہے, نیم گرم کے اندر مکس کر کے پینا شروع کر دیں. آپ کو 2 سے 3 ہفتے میں تو اس کا رزلٹ یہ آئے گا. یہ جو نلیاں ہیں نا, نلیوں کے اندر جب خشکی ہوتی ہے تو ان کے اندر درد ہوتی ہے, ایک نا کھچاؤ محسوس ہوتا ہے. پڑھنے والے بچوں کے پٹھے کس جاتے ہیں, ٹھیک ہے, سر میں درد ہوتا ہے, سر میں سے بعض لوگ جو فون سنتے رہتے ہیں ان کے کانوں میں سے ٹی ٹی کی آوازیں کہتے ہیں کہ سیٹیاں بج رہی ہیں, دماغ میں سے چکر آنا شروع. یہ سارے آپ کے جو مسئلے نا, یہ سارے حل ہو جائیں گے, سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. سارے گوشت چھوڑ دیں, جتنی گنجائش ہے نا, چاہے 2 بوٹیاں لے لیں, کدو کے اندر نا بکرے کی 2 بوٹیاں پکا کے شروع کر دیں, صرف یہ کھانا شروع کر دیں, اور یہ بادام یا گھی پینا شروع کر دیں, بادام کا تیل یا دیسی گھی. میں کہتی ہوں یہ سارے مسئلے آپ کی زندگی سے نکل جائیں گے. آپ کا معدہ ٹھیک, آپ کی نیند ٹھیک, ہر چیز ٹھیک. بالکل صحیح, بالکل ایسے ہی ہے. مسئلے تو حل ہو گئے ہمارے. یہی تو بڑے مسئلے ہیں. اچھا, سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے, بڑا مسئلہ یہی ہے. اچھا, ایک نا آپ کی اجازت سے میں پھر ایک سوال ایڈ کرنا چاہوں گا. اللہ اللہ کر کے ہماری بہن ملنے آئی ہیں, پروگرام میں آئی ہیں, تو ہم میرے لیے بڑی عزت کی بات ہے. اچھا, یہ سوال ہے ماؤں کی طرف سے. جی, وہ کہتی ہیں کہ جی بچے, ہم انہیں کہتے ہیں کہ جی گھر سے کچھ بنا کے دیں گے. میرے آپ کے زمانے میں دیکھیے چوری ہمیں ملتی تھی گھروں سے, ہاں جی, اور مائیں ہماری پراٹھا جو ہے نا وہ رول, انڈا رکھ کے اس میں رول بنا کے ہمیں دے دیتے ہیں, وہ کھا لیتے تھے. آج کا بچہ جو ہے نا, بڑا ظلم ہوا, فروزن ڈبے کی اشیاء. اور اب آپا دیکھیے, ظلم دیکھیے, لاہور میں 3 ہاسپٹلز ہیں کینسر کے, چھوٹے چھوٹے بچے وہاں پر کینسر کے پیشنٹس نظر آتے ہیں. ڈبے کا جوس اور فروزن آئٹم, صبح جناب جلدی سے فرائی کیا, فرائی کر کے ٹفن میں ڈال دیا, اور وہ زہر ہے اس میں. آپ پریزرویٹیوز کبھی آپ اس ڈبے کے سائڈ پہ جو لکھے ہوئے ہیں, جو ان کے نام لکھیں, کبھی گوگل کر کے دیکھیے کہ وہ کیا پریزرویٹیوز ہیں. آپ یقین کریں آپ کا دل دہل جائے گا. اور اگر آپ کو میری بات پھر بھی نہیں سمجھ آ گئی, 3 ہاسپٹل ذرا وزٹ کر لیجیے, وہاں جا کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھیے وہاں کیا ستم اور ظلم ہو رہا ہے. اب گزارش میری یہ ہے کہ یہ جو بچوں کو ہم نے ٹفن دینا ہی دینا, کیونکہ اکثر بچے ناشتہ بھی نہیں کرتے, آپ کو کیا ٹفن میں ڈال کے ایسا دیں کہ ان کا دل کرے کھانے کو, کچھ آج کے زمانے کے مطابق ایسا کیا بنانا شروع کریں کہ بچوں کا دل کرنے لگے. دیکھیے, سب سے پہلے کہ آج کے دور میں نا بچوں کی کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. جب تک آپ کاؤنسلنگ نہیں کریں گے اس وقت تک بچے کیا ہے کہ کسی بھی چیز کے عادی بھی نہیں ہوں گے. میں اپنے بچوں کے پچھلے 1 سال سے پیچھے پڑی, رات کو نہیں کھانا, بیٹا نہیں کھانا. اب یہ کہ ان کو 10% اثر ہو گیا ہے 10% اثر. یہ بچوں کی نا کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے. میں یہ کہتی ہوں کہ جو بچے ضد کرتے ہیں نا کہ ہم نے فلاں چیز ہی لے کے جانی, مائیں ان کی ضد نہ پوری کریں. دیکھیے قاسم بھائی, یہ سادہ سا فارمولہ ہے کہ ان کی ضد نہ پوری کریں. ہم نے اپنے بچوں کی ضد پوری کر کے ہم نے کر لیا, لیکن پھر بھی چلیں, آپ نے کوشچن کیا کہ ہم پھر ایسا کیا دیں. چاہے وہ فروزن آئٹم جو آپ باہر سے لیتے ہیں, کیا ہم گھر میں نہیں بنا سکتے؟ وہ آپ گھر میں بنائیں نا, آپ تھوڑا سا 1 دن ٹائم نکال لیں, ٹھیک ہے. میں بہت جگہ پہ بتا چکی, بہت سے پلیٹ فارم پہ میں ایک فارمولہ بتا چکی ہوں کہ وہ سب فالو کریں. چاہے اس میں آپ آفس آتے ہیں, میں گھر سے باہر ہوتی ہوں, میرے بچوں کی ضرورت, سب کے لیے میں ایک فارمولہ بتاتی ہوں. دیکھیں, آپ گوشت کوئی بھی لے کے آتے ہیں نا, کوئی بھی گوشت لے کے آتے ہیں, آپ کے پاس لیٹ سے ٹائم 1 دن, آپ گوشت لے آئے, آپ اس کے پارٹ الگ کریں. یہ سننے والی خواتین میں سے 20% کرتی ہوں گی, ٹھیک ہے, ان کو پتا ہوگا. لیکن آپ نے کباب بنانا ہے, آپ نے نگٹس بنانے ہیں, آپ نے کوئی بھی چیز ایٹ لیسٹ آپ اپنے ہاتھ سے بنائیں. وہ آرٹیفیشل فلیور کے جو عادی ہو گئے نا بچوں کی, اس میں کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے. کیونکہ میں نے کاؤنسلنگ کے ذریعے بچوں کو نا تھوڑا سا, میں کہتی ہوں کہ 20% پیچھے کر لیا ہے کہ بیٹا یہ زندگی ایک بار ملی ہے. اگر یہ میدا ڈسٹرب ابھی سے ہو گیا تو یہ انکنٹرول رہے گا. تمام وہ چیزیں آپ نٹس رکھیں, ٹھیک ہے,
चॉकलेट आप खुद बना सकते हैं, अगर बच्चे चॉकलेट की आदी अच्छा है। खुद बन जाती चॉकलेट जी? जी जी खुद भी बन जाती अच्छा वो कैसे बनेगी जी हम चॉकलेट बनाने का तरीका जो है बनाने नईमा तो दें, आपा से रुके तो सही, ब्रेक पे तो ना जाए। अच्छा जी, ब्रेक के बाद चॉकलेट बननी है। अच्छा जी। बिल्कुल, ब्रेक के बाद जो है हम नईमा आपा से चॉकलेट बनाने का तरीका पूछेंगे घर पर कैसे है। अभी एक छोटी सी ब्रेक का टाइम हुआ है, देखते रहिए मेरी बात कासिम अली शाह के साथ। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आप देख रहे हैं मेरी बात कासिम अली शाह के साथ। और ब्रेक पे जाने से पहले नईमा आपा हमें बताने जा रही थी चॉकलेट घर पे बनाने का तरीका, तो उनसे वही पूछते हैं कि कैसे बनाते हैं घर पे चॉकलेट और हेल्दी चॉकलेट कैसे खाई जा सकती है। तो क्या कहेंगी नईमा आपा? हाँ जी बिल्कुल आसान है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं कि आपने देखे पहले भी जिस तरह हमने बात की थी ना कि जो बाहर की चीज़ों की फास्ट फूड के हम आदी हो गए हैं, उसके अंदर क्या होता है, एक फ्लेवर होता है, आपने फ्लेवर डेवलप करना है अपना, ठीक है ना, अपना टेस्ट जो है ना वो डेवलप करना है। सिंपल सा हमारे पास जो होता है ड्राई नट्स जो है, ड्राई नट्स को आप रोस्ट करें, ठीक है, उसके अंदर से जो पीनट है पीनट का बटर बनाएं, पीनट बटर सबको बनाना आता है इजीली, इंतहा इजीली, ठीक है, उसके अंदर बटर डालें, बटर डाल के जो भी आप खास तौर पे बादाम और पिस्ता, दो चीज़ें, दो और थोड़ी सी पीनट ले ली आपने, उसके अंदर रोस्ट करके थोड़ी सी हल्का सा इतना ऑयल डालना है कि ऑयल नहीं सॉरी देसी घी डालना है कि आपकी चम्मच का चौथा हिस्सा, ठीक है। फिर जो कोको हमारे पास पाउडर होता है, कोको पाउडर के अंदर ये अक्सर हम बना लेते हैं, कोको पाउडर के अंदर जैगरी डालें, ये जैगरी आपको मैं सीक्रेट देके जा रही हूँ, ठीक है, हाँ जी, जैगरी या शक्कर मिक्स करके और माइनर सा कॉर्नफ्लोर, हाँ, बस जब वो चीजें आपकी गर्म हो रही हैं तो उसके अंदर 3 कप आपने तकरीबन बनानी है, 1 पीस, ठीक है, 4x4 का बनाना है, तो आपके नट्स जो है वो ड्राई हो गए हैं, उसके अंदर ड्राई रोस्ट हो गए किस्म की, थोड़ा सा ऑयल ग्रीस किया आपने, और उसके अंदर थोड़ा चौथा हिस्सा आपने कॉर्नफ्लोर का मैंने बता दिया दोबारा, फिर जैगरी अपनी उसके फ्लेवर के मुताबिक, कोको पाउडर जो है वो 2 चम्मच डालें, उसको मिक्स करें दूध के साथ, मेल्ट करें, मेल्ट करके आप उसको स्प्रेड करेंगे ना जैसे ही बटर पेपर के ऊपर, आपकी एक हेल्दी चॉकलेट आपके हाथ में आ जाएगी, मुश्किल कोई नहीं है। लाइफ कितनी होगी, क्योंकि जब चीज को बन जाती है, एक अमूमन पकाने वाली चीज को फौरन हम खा लेते हैं, तो इसको कितना नहीं आप इसको रखेंगे ना जब थोड़ा सा, जब ये थोड़ी सख्त हो जाएगी, तो अगर एयर टाइट बॉक्स में रखेंगे तो तकरीबन हफ्ता 10 दिन नहीं, बना के देखिए वो तो आराम से चल जाती है, आराम से आप, हाँ, कोई महीने 2 महीने तक तो मैंने कभी रख के नहीं देखी, तो ये है कि हाँ जो है मैं सच बोल देती हूँ, जो है वो सच बोलती हूँ मैं, क्योंकि नेचुरल चीजें वैसे भी आपको 10-15 दिन से ज्यादा कोशिश ही नहीं करनी चाहिए, फौरी करें, फौरी घर पे जो बना रहे हैं, मुश्किल कोई नहीं है। हाँ जी, अच्छा अब ना सवाल आ जाते हैं आज के रियल टाइम जो चैलेंज है, मैंने बड़ी जगह ना आपा जो क्लासरूम्स में ऑब्जर्व किया, मुझे अल्लाह ताला ने मौका दिया पढ़ाने का, इस मुल्क की सिविल सर्विसेज को, इस मुल्क की जुडिशरी को, इस मुल्क की जो हमारी अफवाज पाकिस्तान है, उनके जितने इदारे हैं, स्टाफ कॉलेज, स्कूल ऑफ इन्फेंट्री, काकूल, लोकल हमारे MPTT है, जुडिशल एकेडमी है, बेशुमार इदारों में मुझे पढ़ाने का जगह आपको देखा है अल्लाह की मेहरबानी से। अच्छा अब मैं देखता हूँ जो हमारे एक मिड कैरियर के लोग हैं, मिड कैरियर या मिडिल कैरियर को 35 साल से 50 साल की उम्र समझा जाता है दुनिया में, जो मिडिल एज है वो निकाली 50 नहीं है ना 35 है, वो 35 से 50 के दरमियान के लोग, बिल्कुल। इनका कॉमन प्रॉब्लम जो हमें मिलता है ना, कॉमन प्रॉब्लम, इनका लिपिड प्रोफाइल ठीक नहीं होता, यानी इनका ये लिपिड टेस्ट करवाते हैं। मैं तो क्लासरूम में अक्सर ये पिछले दिनों मैंने पढ़ाया है, इसका MCMC एक मिड कैरियर कोर्स था MPDD में 18वें ग्रेड से 19वें का, मैं टेस्ट कहता हूँ 40-42 ऑफिसर्स हैं, उसमें डिप्टी कमिश्नर्स भी होते हैं, ADCRs होते हैं, अगले दिन वो कॉल करके कहते हैं सर ताड़े को मोकल है, मैं कहता हूँ ये मिडिल एज का चैलेंज है, 40-45 के पाकिस्तानी कौम का बड़ा मसला है, और अगेन इसके पीछे लाइफस्टाइल ही है। लेकिन क्या होता है कि लिपिड जैसे वो देखते हैं तो उनके डॉक्टर साहब ट्राइग्लिसराइड जो है वो हाई आते हैं, 150 बॉर्डर लाइन है, वो उससे डबल होते हैं, 300, और अल्टीमेट ये कहीं ना कहीं एक हार्ट अटैक की तरफ जा रहे होते हैं, यहाँ ब्लड प्रेशर हाई होने लग पड़ता है। क्या कोई ऐसा टोटका है जो हम आजमाएं, इस्तेमाल करें तो हमारा जो ये ट्राइग्लिसराइड वाला मसला है, लिपिड प्रोफाइल वाली ठीक हो जाए? मैं ना अभी मेरी एक, वैसे मैं बता रही प्रोडक्ट एक बना रही हूँ मैं इसी सिलसिले में, क्योंकि देखिए ये दिल, जिगर, गुर्दे, यही तो है हमारे मेन ऑर्गन, एक के बगैर भी गुजारा नहीं है, ठीक है। खास तौर पे दिल का तो ऐसा है कि खुदा ना खासा अगर इसमें गड़बड़ होगी तो बंदा गया, बाकी चीज़ों पे सर्वाइव, इलाज, कुछ ना कुछ, दिल का भी बेशक हो जाता है, लेकिन फिर भी बॉडी में से हमने ना चर्बी ख़त्म करनी है,
गुड फैट नहीं, बैड फैट, ठीक है। और एक्चुअली हमारे लाइफस्टाइल से आती बात वहीं पे है ले दे के कि हमारी लाइफस्टाइल की वजह से हमारी जो है बैड फैट ज़्यादा है, गुड फैट है वो कहीं दब गई है, ठीक है। मैं ना एक कहवा बना रही हूँ, आप लोग बना सकते हैं, ठीक है, इंशाल्लाह आप लोगों को प्रोवाइड करूँगी मैं, ठीक है। उसमें मैंने चीज़ें कौन कौन सी डाली हैं, उसके अंदर मैंने डाला जिंजरॉल। सबसे पहले जिंजर जो है आप वैसे अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, इसका कहवा पीना शुरू कर दें, तो मैं कहती हूँ ये जो प्रॉब्लम है ना आपकी, ये इंशाल्लाह आपकी वक्तन फक्त देखिए कंटिन्यू एक दिन में मसला नहीं बना, ठीक है। आपने टेस्ट करवा लिया, आपका कोई भी टेस्ट खराब आ गया, कोई भी अगेंस्ट आ गया सेहत के, वो एक दिन में नहीं हुआ, बिल्कुल, ठीक है। उसको जाने में भी टाइम लगा। आप अपने लाइफस्टाइल को चेंज करें। चेंज कैसे करें? देखिए सबसे पहले तो वर्कआउट जो है वो बहुत ज़रूरी है, वॉक, एक्सरसाइज। आजकल तो वो अल्लाह खुश रखे बसरा साहब को, उन्होंने बेचारा एक मुसल्ले के ऊपर भी उसने छोटी सी जगह में भी एक्सरसाइज करा, आप करने वाले बने, ठीक है। एक्सरसाइज मस्ट है, ठीक है। दूसरी चीज़ टोटके में मैं बताने लगी हूँ, आप लोग अदरक का कहवा ज़रूर पिए। अगर आप लोग कर सकते हैं, हिबिस्कस जो होता है ना, गुलहड़ जिसको हम बोलते हैं, उसके बहुत फ़ायदे हैं। अगर आप सिंपल उसका कहवा पीना शुरू कर दें ना, सिर्फ 2 फूल का, तो मैं कहती हूँ कि आपका जो ये फैक्ट्री है ना अंदर लीवर, ये खून ऐसे बनाएगा कि आपके इधर से खून निकलेगा एकदम से। इस तरह दिल की सेहत अच्छी होगी, आपकी जिगर की सेहत अच्छी होगी। तो इसके अंदर आपने अदरक, गुलहड़, लेमन ग्रास, ठीक है, लेमन ग्रास नहीं तो कोई ग्रीन टी ले लें, ठीक हो गया। लेकिन साथ में दिल की सेहत को अच्छा रखने के लिए मैंने इसके अंदर डाला है अनारदाना। अनारदाना जो देखिए, अनार का बहुत मौसम है, क्योंकि आपका क्वेश्चन लेपर्ड प्रोफाइल से है, तो आप इस मौसम में, अभी अनार मेरे पास अवेलेबल नहीं है, वरना आप अनार लेके आज ही अनार काटें, दरमियान से काट के उसकी शक्ल देखें, सफ़ेद लाल अनार, कंधारी अनार जिसको हम बोलते हैं ना, कंधारी अनार। आप सिर्फ एक, क्योंकि वो बड़े साइज के होते हैं ना, आप आधा सुबह आधा शाम मगरिब से पहले ख़त्म कर दें, इंशाल्लाह आपकी रिपोर्ट तकरीबन 2 से 3 महीने कर लें, 40 दिन ज़्यादा कम अज़ कम 40 दिन, वरना 2 महीने कर लें, आपकी ये रिपोर्ट जो है इंशाल्लाह बिल्कुल आपकी हेल्थ जो आपकी ख्वाहिश है ना, इंशाल्लाह उसके मुताबिक आएगी। अनार और कहवा, ये 2 चीज़ें बताइए। अगर अनार जिस मौसम में अवेलेबल नहीं है तो आप अनारदाने का कहवा पिए, अनारदाने का कहवा पी लें, बिल्कुल ठीक है। अदरवाइज आपने बताया कि जिंजर नहीं, देखें जो अगर आपने लेना जिंजर को तो लाइफ में शामिल कर ले आप, खाने में, कहवे में, जिंजर के साथ आपने साथ में या तो कोई ग्रीन टी मैंने बताया, और अबिस्कस के 2 फूल, अबिस्कस को देसी जुबान में क्या कहते हैं? गुलहड़, लाल सा फूल जो बाहर लगे, जिन आप किसी को पता ही नहीं है उसके गिरते हैं जो गिरते हैं वो बेचारे जो ऐसे ही, वो मैं लेती हूँ, वो इतने महंगे आते हैं, क्योंकि मैं ड्राई फॉर्म, हाँ जी, मैं अपने प्रोडक्ट में यूज करती हूँ ना, क्योंकि उसके अंदर मैं करती हूँ एंटी एजिंग की वजह से। लेकिन अब उसकी जब मैंने कैमोमाइल जिसको हम बोलते हैं, कैमोमाइल टी जिसको हम बोलते हैं, वो मैंने उसकी जब उसका कहवा पीना शुरू किया तो उसके तो सेहत पे इतने अच्छे असरात हैं। ये आप अपने दिल की सेहत अच्छी रखने के लिए, जिगर की सेहत अच्छी रखने के लिए आप लोग गुलहड़, अदरक, लेमन ग्रास और साथ में आप अनारदाना डाल लें, बस इसका कहवा पीना शुरू कर दें। हाँ जी, बीट रूट डाल लें थोड़ा सा बीच में, इसका कहवा आप शुरू करेंगे ना जब, और खाने में वक्फा दें, जिस तरह हर डॉक्टर कोई भी है, नेचुरोपैथ कोई भी, वो बताते हैं कि खाने में वक्फा दें। भूख जब आपको बहुत ज़्यादा लग रही होती है ना, तो वो आप ये कहें कि वो जो बीमारी वाले आपके जरासीम, बैक्टीरिया, वो सारे किल हो रहे होते हैं भूख में। हाँ जी, ब्रेक दें, ये ना हो कि मैदे को थोड़ा होश आने दें। फास्टिंग रियली हेल्प्स, और सबसे अच्छी बात ये है कि इन तमाम टोटकों में हमें कोई नुकसान नहीं है, हम बड़ी आसानी अपनी प्रॉब्लम को रेक्टिफाई करने के साथ साथ अपनी ओवरऑल इम्यूनिटी और हेल्थ को भी बेहतर कर रहे होते हैं। लेकिन जैसे नईमा आपा, खवातीन का फेवरेट टॉपिक होता है, और जब भी वो देखते हैं आपको स्क्रीन पर या यूट्यूब पर, फेसबुक, कहीं पर भी, तो सबका ये सबसे पहला सवाल होता है लड़कियों के बालों की, स्किन के प्रॉब्लम्स इतने सारे हैं। तो मैं चाहूँगी पहले आप बालों के बारे में बताएं कि खूबसूरत, घने, चमकदार, और बाल जो सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं बहुत जल्दी आजकल लड़कियों के होना शुरू हो गए, इनका क्या हल है? अगर खसूसी तौर पर सिर्फ हम बालों की डोमेन को लें तो क्या टोटके आप बताना चाहेंगी? टोटको में सबसे पहले तो मैं अपने आप को ही बताना चाहूँगी कि जब मैं, हाँ जी, हाँ ये हकीकत है, ठीक है ना, ये फैमिली मेरी बैठी है, आप इनसे पूछ सकते। जब मैं 10 साल की थी ना, तो कासिम भाई उस वक्त मेरे 80% बाल जो थे वो सफ़ेद थे। अच्छा। जब मैं 10 साल की थी, 10 से लेके 12-13 साल तक की उम्र में मेरे 80% बाल सफ़ेद थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने सेहत वाली ज़िंदगी दी हुई है, 44 साल की हूँ मैं, अब मेरे 20% बाल सफ़ेद है, 80% काले हैं।
माशाल्लाह, और नेचुरली? हाँ जी, नेचुरली। क्या मैं डाई नहीं करती, ठीक सही है ना, मैं डाई नहीं करती, जब डाई करूंगी तो वो भी बता दूंगी, लेकिन अभी मैं बता जरूरत नहीं है। अब मेरे 80% जो बाल है वो काले हैं, 20% वाइट आ गए, ठीक है, क्योंकि खा तो मैं भी वही रही जो आप लोग खा रहे हैं, बेशक जितना मर्जी मैं उसको प्योरीफाई कर लूँ फिर भी। उसका टोटका क्या है, तो आप लोग चाहे तो टोटके हैं उसके पास, ठीक है, एक नहीं है, उसके बहुत सारे टोटके और मैं सारे करती हूँ, ठीक है, लेकिन फिर भी एक मैं बता देती हूँ, मैंने बनाया है एक वाओ इम्यून के नाम से, कि आपका जब इम्यून ठीक होगा तो आपकी ओवरऑल हेल्थ ठीक होगी, ठीक है जी। वो मैंने पहले इस्तेमाल किया, बहुत अरसा इस्तेमाल किया। हमारी फैमिली में एक प्रॉब्लम है, तो मेरे तो अनफॉर्चुनेटली बाल वाइट हो गए थे ना, लेकिन हमारे ना हेयर फॉल बहुत होता है, गंजपन है, गंजपन है फैमिली में ना। मेरे हस्बैंड को आप देख रहे हैं ऑफ द स्क्रीन बैठे हुए, अल्लाह का शुक्र इनके सर पे बाल हैं, लेकिन 22 से लेके 26, 28 तक ये आपकी मेहरबानी है कि उनके सर पे बाल है, अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसे बड़े बड़ों की उड़ भी जाते हैं। ये उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने अपना सर पेश किए रखा, तजर्बे करती रहे, सब टाइम उड़ा भी दिए थे, अल्लाह का शुक्र, फिर मेहनत कर करके दोबारा आ भी गए हैं। तो मेरी बड़ी डेप्थ है इसके अंदर ना। तो मैं एक टोटका आप लोगों को देने लगी हूँ कि जो मैंने बहुत किया है और बहुत आजमाया है। वैसे तो मैंने शैम्पू भी बनाई हैं, ऑयल्स भी बनाए हैं, मास्क भी बनाए हैं, बहुत सारे टोनर्स भी बनाए हैं, डिफरेंट सारे 100% ऑर्गेनिक, लेकिन फिर भी क्योंकि आप लोगों के लिए, आम आवाम के लिए, जहाँ जहाँ देखा जाएगा हलीला बलीला आमला, ठीक है, ये एक बहुत मशहूर व मारूफ है तिरफिला के नाम से, ठीक है, लेकिन मेरी आदत है मैं इनोवेशन करती हूँ, नई नई चीज़ें, तजर्बात, सारी सारी रात मेरी 3-3 रातें गुजर जाती हैं मुसलसल बगैर सोए कि मैंने तजर्बात करने होते हैं कि कौन सी चीज़ किस में कितनी डालनी, ज़ाया होगी, ये मेरे मियाँ का हौसला है कि उसने ज़ाया होगी, खैर है फेंक दो, कोई बात नहीं, और कर लो, कर रही हो ना करो, हाँ, तो ये अल्लाह का शुक्र है, ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है मेरे लिए। तो जो मैं नतीजे पे पहुंची हूँ ना, एक तो मैंने आपके इम्यून का इलाज किया है, उस इम्यून के साथ क्या हुआ है कि आपका गट हेल्थ जो है आपकी वो बेहतर हो गई है, फिर आपके सर पे बाल जो हैं वो रह गए हैं, जो उड़ गए हैं वो आ गए हैं, ठीक है, जो ग्रे है वो काले हो गए हैं, लेकिन एज उसकी क्या है 60 से नीचे अभी तक जो मेरे तजर्बे में आया, ठीक है ना, हाँ, 60 से ऊपर अभी तक मेरे मुशाहिदे में अभी तक आई नहीं है, बात आ गई तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। उसमें चीज़ें क्या क्या मैंने डाली हैं, हलीला बलीला आमला, ठीक है, इनके छिलके, सही है, और फिर मैंने उसके अंदर नई चीज़ जो ऐड की, ये हर कोई बताता है, उसके अंदर आंबा हल्दी। आंबा हल्दी ये एक बहुत बड़ा एंटीबायोटिक है, अच्छा, पूरी बॉडी के लिए। ज़ीरा सफ़ेद और फिर कलवंजी, ये 6 चीज़ों का ना मैंने एक मुरक्कब बनाया ख़ास रेशो के साथ। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि लोगों के कहते हैं कि 40 साल का मसला था, कोई बताता है हमारा 30 साल का मसला था, कोई बता रहा हमारा 32 साल, अल्लाह का शुक्र उनके हल हो गए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, वो कहते हैं जब हमारा कब्ज़ का, हमारा मैदे का मसला ठीक हुआ है तो हम ओवरऑल ही हेल्दी हो गए हैं, हमारी आंखें भी ठीक हो गई हैं, हमारे बाल भी ठीक हो गए हैं। तो अगर इसको आप सिर्फ ये सोच के लेना कि हमारा इम्यून ठीक हो जाएगा, कंटिन्यू 6 महीने ले लें, बाल भी रिवर्स होंगे। और ये कितनी मिकदार में लेना होता है? हाँ, ये मैं बताने लगी, ये जो चाय वाली जो चम्मच है ना, मर्दों के लिए एक, आधी सुबह आधी शाम, ठीक है, लेनी एक ही है, आधी आधी करके, और ख़वातीन जो हैं, लेकिन आधी सुबह आधी शाम ना भी ले सके तो कोई मसला नहीं है, अगर टाइम नहीं, जिस वक्त याद आ गई तो एक ले लें, साइड इफेक्ट कोई नहीं है इसके, ठीक है। अगर तसलसल से लेंगे तो बहुत फायदा लंबे अरसे के लिए, अगर भूल गए तो लेना जरूरी है, शर्त ये कि लेना है। ख़वातीन के लिए हाफ टी स्पून कंटिन्यू, इससे सिर्फ एक मसला नहीं 101 मसले हल होंगे। अच्छा, इसमें नहीं पापा एक सवाल ज़रूर आया कि कैंसर के जो पेशेंट्स होते हैं पोस्ट कैंसर, जब उनका रिवाइव हो जाता है उसके बाद उनके जो बाल हैं, क्या उनके भी इससे ज़्यादा जल्दी बाल आ सकते हैं, या उनके जो इश्यूज़ हैं वाइटनिंग के, क्या वो भी हल हो सकते हैं? वाइटनिंग के मीन स्किन के, बालों की सफ़ेद होने के इश्यूज़ जो नहीं, ऐसा केस देखें, अगर वो यूज़ करके देखें, मैंने ना ऑयल बनाया है, ठीक है, देसी चीज़ों से, खाने के लिए मैं नहीं बता रही, ये मैं लगाने के लिए बता रही हूँ, क्योंकि देखिए ना वो कैंसर पेशेंट है, वो किसी मेडिसिन पे है, ठीक है, देखिए ऑर्गेनिक चीजों पे जो टोटली कैंसर फ्री हो चुके हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ। हाँ, इंशाल्लाह आएंगे, क्योंकि देखिए स्कैल्प जिसका मौजूद है ना, चाहे उसको 5 साल हो गए, चाहे उसको 6 साल हो गए, चाहे उसको, तो देखिए जब स्कैल्प मौजूद है तब आएंगे। अगर ये ना हो कि जिस तरह अभी मेरे पास आते हैं 90 साल के बाबे हैं, अब नहीं गंजे हुए 30 साल हो गए, तो कहते हैं आपा बाल उगवा दो। अब उनका तो मैंने कहा अब ट्रांसप्लांट सर्जन के पास ही मैंने कहा आप तो ट्रांसप्लांट वाकई होता है जी कि बूढ़ा बाबा आगे जी। हाँ जी, और अल्लाह का शुक्र है जो 88 ईयर के हैं ना जो बाबे, उन सब की मैं आपा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, ये मुझे सर नेम मिल गया। देखिए जिसको जो डायरेक्शन देने वाला वो आप ही होगा या भाईजान होगा। मैं बताती हूँ, वो कहते हैं आपा हमारे बाल उगा दो। नहीं, देखिए ख्वाब तो सबके हैं और ख्वाब जाहिर है वो जरूर कभी ना कभी तो साकार हो भी जाते हैं, लेकिन ना
خوشی ہوتی ہے جب اس طرح کے آتے الحمدللہ ہیں, دل چاہتا ہے نا خواہش کہ تو ہے نا ان جی کا ان کے خواہش تو پاس. ہے نا. بالکل ایسے ہی ہے. اور ابھی بھی نعیمہ آپا سے بہت کچھ پوچھنا باقی ہے, لیکن ابھی ایک آخری بریک کا ٹائم ہوا ہے. ملتے ہیں آپ سے اس آخری بریک کے بعد. دیکھتے رہیے میری بات قاسم علی شاہ کے ساتھ. ویلکم بیک فرام دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں میری بات قاسم علی شاہ کے ساتھ. اور آخری پڑاؤ میں سوالات بہت سارے ہیں, لیکن جیسا کہ میں نے نعیمہ آپا سے بریک پہ جانے سے پہلے بالوں کے بارے میں پوچھا تھا اور اسکن کا بھی ذکر کیا تھا, تو ہم اسکن کو بالکل نہیں چھوڑیں گے کیونکہ یہ سب سے زیادہ پوچھے جانے والا سوال ہے. تو نعیمہ آپا, اچھی اسکن کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ سب سے بڑا مسئلہ آج کل جو خواتین کو آ رہا ہے وہ ہے ارلی ایجنگ. رنکلز آ جاتے ہیں, فائن لائنز آ جاتے ہیں چہرے پر. اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ یہ دیکھیں سب کے پاس موجود ہے. خوب سارا پانی پئیں, خوب سارا پانی پئیں, اپنے اندر کو نا صاف کریں. ٹھیک ہے, ظاہر و باطن ویسے صاف ہونے چاہیے انسان کے, لیکن یہ پانی سب سے بڑا علاج ہے. جہاں آپ آج کل کا موسم اس طرح ہے کہ پانی, ہم اے سی میں بیٹھے تو میرے خیال سے گرمی میں پانی کم پیا جاتا ہے, لیکن ہر بندے کو جتنی ضرورت ہے نا 8 گلاس لیٹ سے ڈاکٹر بتاتے ہیں, یہ عام سب کو پتہ ہے 8 گلاس, 8 سے آپ 12 گلاس پانی پئیں, انشاءاللہ آپ کی سکن فریش رہے گی. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ ہائیڈریٹ رہے گی. ٹھیک ہے, جس طرح ہم سبزی کی شاپ پہ جاتے ہیں نا سبزیاں خریدتے, جس سبزی کا موئسچر ختم ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر کیا کرتا ہے دکاندار, پانی کا چھڑکاؤ کرتا ہے تاکہ وہ تازہ رہے. آپ اپنے اندر کا پانی جب ٹھیک رکھیں گے نا تو آپ کی سکن, آپ کا اندر فریش رہے گا. ابھی دیکھیں آپ ہیں, میں ہوں, قاسم بھائی بیٹھے ہیں, ہمارے پیچھے کتنا بڑا سسٹم ہے. جب یہ سسٹم صحیح کام کر رہا ہوگا تو ہم اچھے نظر آئیں گے. ٹھیک ہے, یہ ہمارا اندر کا سسٹم ہے. اندر کا جب سسٹم ٹھیک ہوگا تب آپ اچھے خوبصورت نظر آئیں گے. پہلی بات. دوسری بات, لگانے کا میں بتا دیتی ہوں کہ اکثر میرے پاس کوسچنز آتے ہیں, آپ کے پاس بھی دیکھیے گا ان باکس بھر جائے گا, کہ چھائیاں آج کل بہت ہیں. اس کی وجہ کیا, ڈسکلریشن, کلر ہٹ جاتا ہے اسکن سے, ڈبل ٹون ہو جاتی ہے. تو اس کا سب سے بڑا جو علاج ہے نا, آپ اس طرح کریں کہ جائفل جو ہوتی ہے نا, جائفل کو لیں, جوتری اس کے اوپر کور ہوتا ہے اس کو اتار دیں. جائفل تھوڑا سا, یہ دیکھیں نا جس طرح یہ ہے, کوئی بھی پتھر لے لیا, آپ کے گھر میں کوئی بھی سلے, یا آپ کی یہ شیلف ہے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر 2 بوند آپ نے دودھ کی ڈالی. اچھا جی, آپ نے جائفل لینی, جائفل لے کے اس طرح گھسائیں. اچھا جی, ہاں, اس کی نا ایک براؤن سے کلر کی پیسٹ بن جائے گی. ٹھیک ہے, اس پیسٹ کو آپ نے تھن لیئر پہ فیس پہ لگا لینا ہے, اور لگا کے 15-20 منٹ تو کم از کم منیمم ٹائم ہے, زیادہ سے زیادہ اس کو آدھا پونا گھنٹہ چھوڑ دیں. اس کے بعد سمپل پانی سے واش کریں, ڈیلی یہ کریں. اور جو آرگینک کیئر جو ہوتی ہے نا, یہ نیچرل چیزوں کی جو ہوتی ہے, یہ ہمیشہ نا سورج غروب ہونے کے بعد کرنی چاہیے. اس کا اثر, یہ ٹوٹکا ہے, کیونکہ یہ نا دیکھیں کر تو آپ دن میں بھی سکتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن نا یہ ایک ٹوٹکا ہے کہ آپ اگر سورج غروب ہونے کے بعد کہ تو وہ اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے. یہ میں نے دیکھا ہے. اچھا, ہاں جی, یہ میں نے دیکھا. اصل میں ہے یہ کہ میرے پاس جو نالج ہے نا الحمدللہ وہ صدیوں پرانا ہے. میں خود صدیوں پرانی, لیکن نالج صدیوں پرانا ہے. کہ میں اپنی نانی اماں کے پاس رہتی تھی, میں اور میرے ہسبینڈ, ہم کزن, ہم نانی اماں کے پاس رہے ہیں دونوں. ٹھیک ہے, تو میری نانی اماں کے پاس بہشتی زیور سے وہ پڑھی ہوئی نہیں تھی, لیکن کیونکہ میں ان کو سناتی تھی, پھر میرے نانا ابا کا شوق تھا کہ لکھا کرو بیٹا, اس کو بھول نہ جائیں ایک وقت میں, تو وہ لکھا بھی. پھر میری نانی اماں کے پاس ان کے نانا کے دور کا بہشتی زیور سے, وہ میرے پاس نا اس طرح صدیوں پرانی میموری جو ہے وہ ہے. تو یہ وہ بتاتی تھی کہ ہمیشہ نا کوئی بھی چیز, مثال کے طور پہ مکھن بھی لگانا ہے, دہی رات کو لگاؤ, رات کو اس کا اثر, سورج کے بعد جو اس کا اثر ہے وہ زیادہ ہوتا ہے ہمیشہ. بس یہ شام کو لگانا شروع کر دیں, انشاءاللہ جو آپ کی چھائیاں ہیں. اور دن میں سن بلاک, ایز اے سن بلاک آپ ایلو ویرا جیل, سادہ ایلو ویرا جیل, ٹھیک ہے, سادہ ایلو ویرا جیل استعمال کریں. انشاءاللہ آپ کی سکن کی یہ جو پرابلم, خوب سارا پانی, یہ پہلی بات ہے, شرط ہے یہ, ٹھیک ہے. پھر یہ 2-3 کیئر اس طرح کی کر لیں. میں نے جس طرح مثال کے طور پہ اپنی پروڈکٹس بنائی ہیں, میں آپ کو بتا رہی ہوں, وہ ساری میں نے کچن کی چیزوں سے بنائی ہے. الحمدللہ میں نے کچن سے کمپنی بنائی ہے. ماشاءاللہ, کیا ویسے ورڈ ہے کچن سے کمپنی, کچن سے کمپنی تک کا سفر. کافی یونیورسٹیز میں گئی ہوں اپنا سلوگن لے کے. ہاں جی, کچن سے کمپنی تک کا سفر. میں نے 750 روپے سے اپنا کام شروع کیا, اب الحمدللہ ملینز میں ہے. یہ ٹوٹل جو جرنی ہے یہ کتنا لمبا ہے جی, کہاں سے پہلا قدم تھا؟ یعنی جیسے کام کی بات کروں, ویسے تو دیکھیں ایک لمبا جرنی ہوتا ہے, ایک لمبا جرنی ہوتا ہے, لیکن ایک ہوتا ہے جس دن آپ نے یہ کچن سے کمپنی بنانے کی اینٹ رکھی تھی, پہلی بنیاد رکھی تھی, 2019. اچھا جی, 19 سے آج تک 7واں سال ہے. ہاں جی, اور الحمدللہ اس وقت میرا بڑا بیٹا جو تھا FSC میں تھا. ہم وکیل بھی ہم نے کوئی نہیں کیا,
اپنی کمپنی جب رجسٹرڈ کروائی, ٹھیک ہے, کوئی وکیل نہیں کیا, خود ہی میرا بیٹا IPO جاتا رہا. اچھا جی. ہاں جی, پھر یہ اپنے اسی نے چکر لگائے ہیں. میرے میاں میرے انویسٹر ہیں سب سے بڑے, ٹھیک ہے نا, حوصلہ افزا بھی میرے وہی ہیں, تھپکی دینے والے. کریں کلیپنگ ان کے لیے تو ویسے ہاں, ان کے لیے بالکل کلیپنگ. ایون ڈیورنگ شو بھی ہی از کانسٹنٹلی ٹیلنگ کہ نہیں میں یہ بولو یہ بولو. ہاں, وہ بیٹھے کنٹینٹ مجھے وہ بنا کے سیٹ کر کے دیتے ہیں, کیونکہ میں سارا دن ریسرچ بھی میرے ساتھ کرتے ہیں, لیکن مجھے کنٹینٹ نا پورا سیٹ کر کے دیتے ہیں کہ آپ نے ایسے ایسے ایسے, کیونکہ میں بزی بہت ہوگی. یہ صرف 6 سے 7 سال کا سفر ہے. 750 روپے سے شروع کیا تھا. آپ کے سوال کا جواب دے رہی ہوں, الحمدللہ اب ملینز میں ہے. الحمدللہ آپ کی طرح ہی ہم نے ٹیکنیک کی, اپنے بچے کو 8 کلاس سے ہم نے بزنس میں ڈال دیا. بہت اچھا کیا, A لیول کر رہا ہے. اب وہ جیسے اس نے قدم رکھا ہے ماشاءاللہ کہ بزنس کو نا ایک دم سے بوم آیا. الحمدللہ ینگ بلڈ آ گیا نا جی ماشاءاللہ. ہاں جی ینگ بلڈ آ گیا, شکر اللہ کا. دیکھیں میں سننے والوں کو دیکھنے والوں کو میں سب کو کہہ رہی ہوں, ہٹ کے میسج دے رہی ہوں آپ کے پلیٹ فارم سے کہ یہ دور ایسا آ گیا ہے کہ جب بندہ کمائے گا تب اچھا گزارا ہوگا. ہم نے بیفور ٹائم سوچا تھا کہ ہماری بھی خواہشات تھی ہم بچوں کو اچھی اسٹڈی کروائیں, کل کو شادیاں ہونی ہے, تو ایک کمائی میں تو نہیں تھا ہونا کچھ بھی, تو ہم نے یہ سٹیپ لیا. بالکل صحیح, ٹھیک ہے. میرے ہسبینڈ نے ڈیورنگ جاب بزنس میں میرا ساتھ دیا, دیکھا بزنس سیٹ ہو گیا تو کوئٹ کر کے الحمدللہ دونوں میاں بیوی ہم بزنس کر رہے ہیں, اور بڑا کامیاب بزنس ہے. کچن سے کمپنی بنا لی ہے الحمدللہ. اور کچن کی چیزیں اور بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہم بہت سے لوگوں سے سیکھتے ہیں, اور نعیمہ آپا از اے ٹرو ایگزامپل آف دیٹ کہ اگر آپ اپنے کاروبار میں انویسٹ کر سکتے ہیں ٹائم اور اپنی جو ریسرچ ہے R&D کے ساتھ, آپ ہر چیز کو بہت آگے لے کے جا سکتے ہیں. اچھا نعیمہ آپا, کیونکہ وقت بہت ہمارے پاس کم رہ گیا ہے, لیکن میں چاہوں گی اسموک کے حوالے سے لوگ بہت زیادہ سوالات کرتے ہیں اسموک کے, یا پھر اگر اس موسم کی بات کی جائے تو لوگوں کی اسکن پر الرجی بہت زیادہ ہو جاتی ہے, خشکی بہت زیادہ رہتی ہے. جو لوگ ویسے ہی لو امیونٹی والے ہیں ان کو اس موسم میں ہر طرح کی الرجی ہوتی ہے, چاہے وہ اسکن کی ہے یا انہیں اوروفرنجل ہے, ناک کا کوئی ایشو ہو جائے گا, گلے کا مسئلہ ہو جائے گا, یہ سب رہتا ہے. تو آپ کیا بتانا چاہیں گی الرجیز کے لیے, دانوں کے لیے؟ اکثر لوگوں کو اس موسم میں اسکن پر بہت الرجیز ہوتی ہیں, اور جیسے سیلاب کا بھی تھوڑا سا یہاں پہ آیا ہے تو پھر اس کی وجہ سے بھی اسکن کے ایشوز بہت زیادہ عام ہوئے ہیں. تو اس کے لیے آپ کیا بتائیں گی, نیچرلی کوئی ایسی ریمیڈی کہ ہر طرح کی اسکن ڈیزیز سے بچا جا سکے؟ آپ نے نا ٹائم کو کم دیکھتے ہوئے نا کافی سارے کوسچن جو ہے نا وہ ایک ہی اس میں کر دیے ہیں. ہم نے کہا نہیں واپس سارے پوچھ لیں. نہیں میں سارے سوالوں کا نا آپ کا میں بھی ایک ہی جواب دیتی ہوں کہ آپ نے نا ایک قہوہ, جس طرح میں نے ایک سلیمانی قہوے کا جو نام لیا نا, سلیمانی قہوہ اپنی زندگی کا آپ حصہ بنا لیں. ٹھیک ہے, آپ وقت کے ساتھ چیزیں چینج کرتے رہیں. ٹھیک ہے, اس کے اندر جس طرح دار چینی کی جگہ ادرک ڈال لیں. کبھی آپ کا اگر گلا زیادہ خراب ہو رہا ہے تو آپ ادرک کی جگہ دار چینی ڈال لیں. ٹھیک ہے, سب اس میں پودینہ جو ضروری چیز ہے, سبزی الائچی ضروری چیز ہے. اگر پیٹ خراب ہو گیا, امیونٹی لو والے بندے ہیں, تو آپ الائچی جو ہے 25 سے 30 کر دیں اس کے اندر. ٹھیک ہے, یہ جس کو یہ آپ, میں کہتی ہوں لوگوں کو اکثر کہتی ہوں قاسم بھائی کہ میری ویڈیو آپ پوری دیکھا کریں, کیونکہ مجھے آمد ہوتی ہے ٹوٹکوں کی. اچانک بیٹھے بٹھائے مجھے نا اچانک خواب میں بھی ٹوٹکے ہی آ رہے ہوتے ہیں. تو یہ آپ کی بات میں سے ایک بات نکل آئی ہے, وہ میں اسپیشل ضرور بتانا. لو امیونٹی پہ بات آپ نے کی ہے نا, تو جن کو لوز موشن لگ جاتے ہیں نا, کنٹرول ہی نہیں ہوتے. یہ نسخہ نوٹ کر لیں, ایک مٹھی بھر الائچی سبز, کم از کم 40-50, ٹھیک ہے, 2 لیٹر پانی میں ڈال دیں, اور اس میں میٹھا ڈالیں جو بھی آپ میٹھا پیتے ہیں. ٹھیک ہے, میں سفید چینی کو نہیں کہہ رہی, لیکن ہم سفید چینی اس مرض میں استعمال کرتے تھے ایز اے میڈیسن. ٹھیک ہے, ہاں جی, جتنا میٹھا پئیں اس کو, ہاں جی, گٹ ہیلتھ کے لیے اس کو پئیں. اس کو اتنا پکائیں کہ آپ کا تقریباً وہ آدھا لیٹر جل جائے, 1.5 لیٹر رہ گیا. آپ نے اس کو پہلے گرین ٹی کی شکل میں پینا ہے, پھر دوبارہ اگر موسم ٹھنڈا تو گرین, آپ صرف 2 کپ بھی پئیں گے نا, یہ آنتوں کے اوپر نا پورا کور کر دیتا ہے, لیس کر دیتا ہے. جو خشکی ہوتی ہے نا اس کو فوراً سے دور, آپ کو دوسرے کپ میں فوراً سے فرق پڑ جائے گا. جو مروڑ آ رہے ہوتے ہیں, جو پیٹ میں وٹ نہیں آ رہے ہوتے ہیں, یہ اس کا بہت بڑا مجرب علاج ہے. بہت اعلیٰ. ہاں جی, اور یہ جو 1.5 لیٹر پانی کب تک پینا ہے, اس کی بھی تو لائف ہے نا جی, ایک آدھے دن میں ختم کر لینا؟ نہیں, آپ 1.5 لیٹر پانی تقریباً 24 گھنٹے میں ختم کرتے ہیں. کوئی ایشو نہیں ہے, اگر بچ گیا تو اس میں وہ خراب نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, آپ صبح پی لیں اس کو, خراب نہیں ہوگا وہ, صرف کیونکہ اس کے اندر الائچی ہے. ٹھیک ہے, الائچی پھول کے تقریباً رہ جائے گی. آپ دن میں 4 کپ تو پیے نا, 4 کپ کے بعد آپ اس کو پھر 4 کپ پی لیں. اگر کوئی پینے والا ہے تو صبح سے شام تک ختم کر دیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں پہلے کپ میں ہی آپ کو فرق, لیکن یہ نہیں ہے کہ فرق پڑ گیا تو چھوڑ نہیں دینا پاکستانی قوم کی طرح, پینا ہے وہ پینا ہے. آپ کی گٹ ہیلتھ جو ہے, آپ کا اندر کا جو سسٹم ایک دم سے کلین ہو جائے. کیا بات ہے. اور میرا خیال ہے کہ ایک شو تو نعیمہ آپا کے ساتھ کبھی بھی میرا خیال ہے کافی نہیں ہے, اتنے سارے سوال ہیں. ایک پروگرام کم ہے جی, یہ زیادہ پروگرام ہونے چاہیے تھے. میں ایک پوڈ کاسٹ میں گئی تھی, انہوں نے کہا کہ آپا کوئی تو یہ کہہ دیں کہ
میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے. میں نے کہا بھائی آپ 1 سال پورا بیٹھے رہے اور یہ حقیقت بتا رہی ہوں الحمدللہ. میں یہ بھی نہیں کہتی کہ میں کوئی بہت ہی تیاری کر کے آتی ہوں, اللہ کا شکر ہے پڑھ پڑھ کے نالج نانیما کے پاس رہ کے نا آپ پورا 1 سال بیٹھے رہے مجھ سے ٹوٹ کے پوچھتے رہے, میں نہیں تھکوں گی, میں نہیں تھکوں گی انشاءاللہ. آپ نے ماشاءاللہ اتنا کام کیا اس پر, اور آپ کی ریسرچ اور اسٹڈی وہ ڈیفینیٹلی نظر بھی آتی ہے آپ کی ہر بات میں. لیکن جانے سے پہلے میں یہ ضرور چاہوں گی نعیمہ آپا, دیکھنے والے جو ہمارے ویورز ہیں ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گی نیچرل ریمیڈیز کی طرف آنے کے لیے؟ میں کہوں گا پیغام سے زیادہ امپورٹنٹ ہے ان کو اگر فالو کرنا ہے, ہاں یہ ذرا بتا دینا اپنے لنکس چیزیں بھی ساری, کیونکہ ہمارے پروگرام کے ذریعے ان کو اگر کوئی فالو کرتا ہے یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے. بالکل بالکل. ہاں جی, میرا جو برانڈ ہے وہ پاکیزہ پروڈکٹ ہے, اور جو میری ویب سائٹ ہے وہ پاکیزہ پروڈکٹ ڈاٹ اسٹور ہے. آپ اس کو وزٹ کریں. میں نے کم چیزیں بنائی ہیں, ٹھیک ہے, بہت یہ نہیں ہے کہ کوئی میری ہزاروں کے حساب سے, تقریباً کو 25-30 چیزیں ہیں, لیکن خالص اور ان ہاتھوں سے. بالکل ٹھیک ہے. رات بھی 3:30 بجے, راؤ صاحب 3:30 پونے 4 بجے سوئے ہیں, ٹھیک ہے, اور میں تقریباً 1:30 بجے لیٹ, کیونکہ میں 8 بجے شروع ہو گئی تھی. یہ ناخنوں کی حالت نظر آ رہی, کاٹے میں نے صرف اس لیے نہیں کہ میں نے شو میں دکھانے تھے, ٹھیک ہے. میں نے اوبڈن فیس واش, میں نے اسکن کی, ہیئر کی, اور اس کی بنائی ہے کیا کہتے ہیں اورل کیئر کی چیزیں بنائی, لیکن 100% خالص, 100 کم چیزیں لیکن آپ کو خالص ملیں گی. آپ لوگوں نے یہ سارا ای کامرس پہ ہے جی, یہ سارا ای کامرس پہ چل رہا ہے جی, ابھی آن لائن فزیکل نہیں اویلیبل اس کا. فزیکل نہیں, ہم نے بنا لیا زرار شہید روڈ پہ نا ہیون مال ہے, وہاں پہ ہم نے اپنا آفس بنا لیا. دیٹس ویری گڈ, دیٹس ویری گڈ. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا شاہ جی. اور میرا یوٹیوب چینل میں آپ کو بتانے لگی تھی, سوری, ہاں جی, یہ کلپ اگر کٹ جائے تو میرا یوٹیوب چینل نعیمہ آپا آفیشیل, ڈن, ہم فالو کر رہے ہیں, سبسکرائب کر دیجیے, ہاں بیل کا بٹن دبا دیجیے, بیل کا بٹن دبا دیجیے. بالکل, بہت شکریہ نعیمہ آپا. شاہ صاحب آپ کا کیا آخری پیغام ہوگا میرے ویورز کے؟ میں وہی پیغام ہے جو میری بہن کا پیغام ہے. تو آج کہہ لیجیے کوئی کھربا سالوں کے بعد بہن بھائی ملے ہیں, تو یہی پیغام ہے جو بہن کا پیغام ہے. دیکھیے دنیا میں انڈسٹریلائزیشن یہ 100 سال پرانی ہے, اس سے پہلے یہی سولوشنز تھے, اور یہ بہتر سولوشنز ہیں. انسانوں نے صدیوں سے پریکٹس کر کے یہ پرنسپل سیکھے تھے. درمیان میں انڈسٹری آ گئی, کمرشلائزیشن آ گئی, ہر چیز میٹیریلائزڈ ہو گئی, مٹیریل سارے KPIs بن گئے, لوگ ماپنے لگ پڑے کہ کتنا پیسہ ہے, کتنی چیزیں ہیں. میرا ذاتی خیال ہے یہ تو دیسی ٹوٹکے ہیں, یہ صدیوں کے ٹوٹکے ہیں, ان کو استعمال کرنا چاہیے. اور جو ہماری بہن نعیمہ آپا جیسے بڑے کم لوگ ہیں, آپ کو میں ایک بات بتاؤں, بڑے ہی کم لوگ ہیں, ویسے ہی کہہ لیجیے بغیر تحقیق کے بتانے والے بڑے ہیں, لیکن اس طرح کے کام لوگ ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے. بالکل ایسا ہے. بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا, اور نعیمہ آپا آپ کا بھی بہت شکریہ ہمارے شو پہ آنے کا اور اتنی مزیدار اور بہترین ٹوٹکے اور ریمیڈیز بتانے کا. اور اسی نوٹ کے ساتھ اپنی میزبان ڈاکٹر ربیرہ بابر کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی آپ کا اور ہم سب کا. اللہ حافظ.